अफसोस से कहना पड़ता है कि नैब ने 25 अरब रुपए की एक अभी छोटी सी वहां करप्शन पकड़ी है, 25 अरब। तो वहां गवर्नमेंट के महकमा जात, वहां वो ठेकेदार जो नाम के ठेकेदार है लेकिन हुकूमत में आ गए, वहां वो दरख्तों की कटाई करने वाला माफिया और कुछ लोग दीगर। बर्बाद कर दिया इस करप्शन ने उस सूबे को। तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया, सेहत का बेड़ा गर्क कर दिया, सड़कों का बेड़ा गर्क कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाह पाक सच बोलने की तौफीक अता फरमा। स्पॉटलाइट प्रोग्राम है जेडी न्यूज़, जिना का पाकिस्तान, हम सब का पाकिस्तान। आपका साथी, आपका दोस्त, आपका अपना डॉक्टर इब्राहिम ओवर। KPK हमारा बहुत ही अहम सूबा है, जान से प्यारा है। वहाँ दीनी लोग ज़्यादा रहते हैं, पाकिस्तान की वो खिदमत भी बहुत करते हैं। अफसोस से कहना पड़ता है कि नैब ने 25 अरब रुपए की एक अभी छोटी सी वहाँ करप्शन पकड़ी है, 25 अरब की। ये सूबा वो था कि माजी में इस पर 1 रुपया भी कर्जा नहीं होता था। अब जो हजारों अरब रुपए कर्जों के नीचे दब गया है। वजह इसकी साथियों, किसी सूबे से हम तमीज़ नहीं कर रहे, लेकिन वजह इसकी सिर्फ एक है कि वहाँ करप्शन की इंतहा हो गई है। आज वहाँ मैं कोई ये नहीं मैं कहता खुदा की कसम के किसकी हुकूमत का है किसकी नहीं, हमें इससे कुछ लेना देना नहीं। हमें तो ये है कि करप्शन जहाँ भी होगी, रिश्वत जहाँ भी होगी, वो एक बुरी चीज़ है। अगर वहाँ मोहतात अंदाजे के मुताबिक देखा जाए तो वहाँ गवर्नमेंट के महकमा जात, वहाँ वो ठेकेदार जो नाम के ठेकेदार है लेकिन हुकूमत में आ गए, वहाँ वो दरख्तों की कटाई करने वाला माफिया और कुछ लोग दीगर, उन्होंने इस कदर लूट मचाई हुई है कि वहाँ एहतियात के साथ अगर हाथ डाला जाए तो 3-4 हज़ार अरब रुपए की करप्शन रिकवर हो सकती है। बर्बाद कर दिया इस करप्शन ने उस सूबे को। तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया, सेहत का बेड़ा गर्क कर दिया, सड़कों का बेड़ा गर्क कर दिया। और इसका सबसे ज़्यादा नुकसान क्या हुआ कि ये जो 3-4 बल्कि 5 हज़ार रुपया करप्शन की नज़र में निकल कर उन गवर्नमेंट ऑफिसरान बाबुओं और नाम नहाद ठेकेदारों, जाली ठेकेदारों जो हुकूमत में आप बैठे हुए हैं कि जेबों में चला गया, कि अगर ये गरीब पे खर्च होता तो वहाँ का अच्छा भला खाता हुआ बंदा आज जो माफ़ी के साथ बकारीपन तक चला गया है, ये कैफियत ना आती। अब बहुत ज़्यादा मामलात आप देखेंगे कि मेरे फौज के या फ्रंटियर कांस्टेबलरी के या दीगर अदारों के बच्चे वहाँ शहीद हुए, शहीद हो रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा जुल्म है। अयूबी दोइम मौजूदा फील्ड मार्शल साहब जो हैं, उन्हें हिकमत और दानाई से पहले ही वो बड़ा कोशिश में हैं, ज़हनी तौर पर मुतफक्कर भी हैं। और उनके अगर आप दौरे देखें तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा उस सूबे के हैं। उनका ये बहुत बड़ा टारगेट है कि मैं सूबे में अमन जल्द अज जल्द लेके आऊँ। साथ हमारे सूबा अफगानिस्तान है, जो पाकिस्तान के दुश्मन नहीं हैं, लेकिन वहाँ आए हुए हिंदू और रा के एजेंट आए दिन कोई ना कोई साजिश तैयार करते रहते हैं, जिससे खराबी KPK में आ जाती है। अब अयूबी दोइम साहब जो हैं, उनसे हमारी गुजारिश है कि आप पहले ही मैक्सिमम लेवल पर अपनी कोशिशें कर रहे हैं अमली तौर पर।
اور اپنے جوان شہید کروا رہے ہیں، لیکن پھر بھی ابھی بھی موقع ہے کہ وہاں کرپشن کا گرم بازار جو ہے اسے کیسے ٹھنڈا کرنا ہے، کرپشن کے آگے کیسے بند باندھنا ہے۔ اگر آج کوئی بات کرے صبح میرے جان سے عزیز کے پی کے کی، تو وہاں سب سے آج بھی بڑا مسئلہ کرپشن اور کرپشن کا ہے، رشوت کا ہے۔ اور یہ جو افراتفری ہے، اسے معافی کے ساتھ گنڈا پور صاحب بھی زیادہ افیکٹو طریقے سے کنٹرول نہیں کر پا رہے، بلیک میل ہو رہے ہیں۔ یہ بھی خبر آ جاتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان وہاں آ رہے ہیں، یہ بھی آ رہی ہے کہ نہیں گنڈا پور صاحب چلیں گے۔ اللہ کرے وہاں وہ سیاسی جماعت چلے جو صوبے کے لیے، پاکستان کے لیے اچھی ہو، لیکن اگر فوج وہاں تھوڑا کردار مزید بڑھاتی ہے تو ہاتھ ڈالے وہاں پر۔ میرا صوبہ جو آج میں نے جیسے کہا مقروض 1 روپے کا نہیں تھا، لیکن میرا صوبہ آج ہزاروں ارب کا وہ جو مقروض ہو گیا ہے، یہ پیسہ کچھ چلا گیا ہے باہر، لیکن ابھی کافی صوبے میں موجود ہے۔ اس کو ریکور کرنے کے لیے حکمت اور دانائی فوج سے بہتر، اور ان سے مل کر اپنے چیف منسٹر سے اور گورنر صاحب سے کون اچھی پالیسی بنا سکتا ہے۔ اس کرپشن کو روکنا ہوگا۔ وہاں کے 3 ہی فرقے ہیں، سب سے بڑا بابو، دوسرا بڑا ٹھیکیدار تھا جو اب حکومت میں شامل ہوا ہے، یہ درخت کاٹنے والا مافیا، اور یہ جوٹی مطلب بندے مروا دینے والا، دہشت گردی والا، یہ 3-4 گروپ جو ہیں ان پر ایک ایک کر کے ہاتھ ڈالے۔ ایک تو ان گروپس کی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو بند کیا جائے، دوسرا ان سے ریکوری کی جائے۔ جیسے آج 25 ارب روپے کی نیب نے وہاں ہاتھ ڈالا ہے، نیب کو وہاں فوج کی سپرویژن میں مزید تیزی کے ساتھ آگے بڑھنا پڑے گا، حکمت اور دانائی کے ساتھ۔ اور آپ اگلے دنوں میں دیکھیں گے، آج تو یہ 25 ارب ہے، ممکن ہے کسی دن یہ خبر آئے کہ 250 ارب کا ایک پکڑ لیا ہم نے گروہ، اور کسی دن یہ خبر آئے کہ 2000 ارب بھی پکڑا ہے ہم نے جو ہم ریکور کریں گے۔ اس طرح کے وہاں شاخسانے ہیں جن پر کنٹرول کرنا، ہاتھ ڈالنا، وہاں سے ریکوری کرنا اور اس صوبے پہ خرچ کرنا۔ وہاں کا طبقہ جو غریب تھا، غریب ترین ہو گیا ہے، اور وہ غریب ترین اس لیے ہوا ہے کہ ان کے حصے کی دولت بھی یہ ڈاکو اور چور لٹیرے لوٹ گئے ہیں، اور انہوں نے اپنے پاس وہ جمع کر لی ہے، اور وہی پیسہ ان سے اکٹھا کر کے ان غریبوں پہ خرچ کرنا، یہ ٹارگٹ ہونا چاہیے۔ صوبہ پہلے اپنے کام ترتیب سے اچھے کرے، پھر پاکستانیت کی بات کرے، اور دین کی بات تو جیسے میں نے عرض کہا وہاں ہے ہی ہے، ہم کسی کے دشمن نہیں ہیں۔ ہمارا صوبہ بڑا عزیز ہے، دل سے عزیز ہے۔ میں اکثر وہاں جایا کرتا ہوں، مانسہرے جاتا ہوں، پشاور جاتا ہوں۔ ہم وہاں کئی طرح کے اپنے دینی پروگرام ترتیب دیا کرتے ہیں، لیکن صوبے میں اب جو معاملات آئے ہوئے ہیں وہ خراب ہیں۔ شاید ہمیں وہ واپس سراج الحق صاحب والا دور لانا پڑے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔